अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम से वाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है। मुज़ाकरात की कामयाबी के कितने इम्कानात हैं? पीएमएलएन के अंदर से ही आवाजें उठ रही हैं कि ये मुज़ाकरात आखिर किए क्यों जा रहे हैं और करवा कौन रहा है। सो ऐसे में ये जो मुज़ाकरात हैं इसमें कितने कंक्लूसिव हम रिजल्ट्स देखेंगे। प्रोग्राम के पहले से इस पर बात होगी। उसके बाद मुज़ाकरात या तसादम हुकूमत आखिर चाहती क्या है। इस वीकेंड पे हमने देखा लाहौर में काफ लीग के सरबराह शुजात हुसैन साहब और उनके घर से मुंसलिक परवेज इलाही साहब के घर के ऊपर जो है पुलिस रेड हुई। जो मनाजिर थे, जिस तरह बख्तरबंद गाड़ी के जरिए उस गेट को तोड़ा गया, एक ख्याल है कि शायद मुज़ाकरात को सैबोटाज करने की कोशिश की जा रही है। प्रोग्राम में इस पर भी बात होगी। आखिर में यौम मजदूर तो है, लेकिन हमेशा की तरह इस साल भी सियासत की नजर होता जा रहा है। ये जो कल मुज़ाकरात का तीसरा दौर होना था सुबह 9 बजे, ये अब आगे मुलतवी कर दिया गया है। जो लेटेस्ट खबर है वो ये है कि सुबह जो 11 बजे सेशन होना था मुज़ाकरात का, अब वो 9 बजे होगा रात को। ये बाहमी कंसेंट के साथ किया गया है। इसकी क्या वजूहात थी, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन इस पे अभी तक जो प्रिंसिपल पोजीशन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, वो कहती है कि जी 14 मई से पहले अपनी असेंबलियां तहलील करें। तारीख बेशक एक हो, लेकिन कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेयर हो कि भाई अब असेंबलियां तहलील करने में ये सीरियस हैं और फिर आगे गुफ्तगू हो सकती है। पीटीआई क्या कहती है, जरा सुनिए। कल हमने इनसे मुज़ाकरात में एक बात कहनी है, अगर 14 मई से पहले आप अपनी असेंबलियां डिसॉल्व करते हैं, हम तैयार हैं जॉइंट इलेक्शन के लिए। लेकिन अगर ये बहाने मार रहे हैं कि बजट दे के तो उसके बाद इलेक्शन होगा, किसी गलत फहमी में ना रहे। हम सुप्रीम कोर्ट के पास कहेंगे कि जी हमें पंजाब का इलेक्शन चाहिए और पख्तूनख्वा का इलेक्शन चाहिए। अगर ये इलेक्शन से भागेंगे, आइन तोड़ेंगे, तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की सड़कों पर निकलेगी। सो ये जो बजट वाली बात कही है कि ये बजट नहीं देने देंगे गवर्नमेंट को, उससे पहले हम इलेक्शन की डेट दे, लेकिन हुकूमत इस बात पे बिल्कुल कन्विंस्ड है कि बजट तो वो ही देकर जाएंगे। ख्वाजा आसिफ साहब ने कल अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि जो जून में बजट आएगा ये तो हम देकर जाएंगे। जरा सुनिए। हम कोशिश करेंगे कि ये जो बजट आ रहा है 1 महीने के बाद जो है जून के अवाइल में जो बजट आ रहा है, इसमें अवाम को जो है वो जो भी हो हम रिलीफ देंगे उसमें। फिर पीएमएलएन का एक विंग है जिसमें जावेद लतीफ साहब हैं, ख्वाजा आसिफ साहब हैं। वो तो कहते हैं ये मुज़ाकरात हो ही क्यों रहे, ये कौन करवा रहा है, किसकी इमाम पे हो रहे हैं। जबकि नवाज शरीफ साहब मुल्क वापस नहीं आते तो ये मुज़ाकरात का मायने क्या है, मकसद क्या है, जरा ये सुनिए। कोई मुज़ाकरात नहीं है। मुज़ाकरात जो हो रहे हैं वो किसी फरमाइश पर या किसी हदायत पर अगर होंगे तो कभी भी कामयाब नहीं होंगे। मरियम बीबी तो कहती हैं ये 3 रुकनी बेंच का एक नया प्लान है, एक नया मंसूबा है जो कि इमरान खान साहब की मदद के लिए आन पहुंचे हैं। नई जुडिशियल एस्टैब्लिशमेंट आ गई है इसको बचाने के लिए। कि सियासत नाकाम हुई तो बचाने के लिए वो 3 मेंबर बेंच आ गया। आज जब नया इलेक्शन होने जा रहा है, नया जनरल इलेक्शन अक्टूबर में होने जा रहा है, तो अब आरटीएस नहीं बिठा सकते तो इमरान खान के सहूलतकारों ने उसको लाने का ये मंसूबा बनाया। पेपर आउट हो गया, ये मंसूबा तुम्हारा कामयाब नहीं होने देंगे। स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है शाह महमूद कुरैशी साहब, वाइस चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। उनसे सवाल से बात करेंगे। बहुत शुक्रिया शाह साहब ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो ये जो सुबह वाली मीटिंग है ये रात को 9 बजे क्यों हुई है? हम तो 11 बजे तैयार थे। इत्तला मिली, पीएमएलएन की तरफ से इत्तला मिली कि वो इस पर नजरसानी करना चाह रहे हैं। मैंने पूछा क्यों, तो पता चला कि उन्होंने नवाज शरीफ साहब से कंसल्टेशंस करनी है, तो वो कंसल्टेशंस के करने के बाद बैठना चाहते हैं। ऑलरेडी ये 3.5 दिन के बाद मीटिंग हो रही है ना। आपकी अपनी जमात में से लोग कह रहे हैं कि भाई पहले तो इतना हमने टाइम दिया है, ये 3 दिन का टाइम उन्होंने मांगा क्यों? यूजुअली मुज़ाकरात में तो कई सेशन एक दिन में, छुट्टी वाले दिन भी होते हैं। वजह बिल्कुल सही है, आप सही कह रही है, और हमारी ख्वाहिश यही थी कि ताखीर नहीं होनी चाहिए। उन्होंने वक्त इसलिए मांगा, उनका जो मंतक था वो ये था कि हमारे यहाँ तो 13 जमातें हैं और 13 को एक सफ़े पे लाना, एक पेज पे लाना आसान नहीं है। आप एक जमात हैं, आप कंसल्टेशन करके जल्दी पहुँच सकते हैं। हमारी तो मुख्तलिफ बोलियाँ हैं। मौलाना फजल रहमान तो मुज़ाकरात चाहते ही नहीं हैं। पीएमएलएन में आपने भी दिखाया कि कुछ हैं जो कहते हैं मुज़ाकरात की ज़रूरत क्या है, मुखालफत कर रहे हैं। कुछ हैं जो बनफ्स नफीस उसको लीड कर रहे हैं, तो उनके अंदर भी डिवीजन है। तो ऑब्वियसली वो चाहते हैं कि अपनी जो अंदरूनी मामलात हैं उनको दुरुस्त कर लें। लेकिन इसहाक डार साहब के वहां बैठने से खुद ही आपकी जमात के अंदर से भी सेंटिमेंट है, आप इसको कंफर्म या कह सकते हैं ये गलत है कि एक तरीके से नवाज शरीफ साहब की वहां पे
کنسنٹ کا ہی عکاس ہے؟ کیونکہ اسحاق ڈار صاحب جب بیٹھتے ہیں تو یہ خیال ہوتا ہے کہ یہ نواز شریف صاحب کی کیمپ سے وجہ بالکل. جب میں نے دیکھا کہ ان کی ڈیلیگیشن میں ڈار صاحب لیڈ کریں گے ساری ٹاکس کو, تو مجھے یہ فیلنگ ہوئی کہ شاید سنجیدہ ہے, کیونکہ ڈار صاحب کی جیسے آپ نے کہا غربت ہے اور ان کے سمدھی ہیں, گھر والے ہیں, تو ان کا اعتماد بھی حاصل ہے. تو میں نے تو ان کی موجودگی کو غنیمت سمجھا, لیکن ان کے اندر پی ڈی ایم کے اندر اور پی ڈی ایم کے کولیشن پارٹنرز کے اندر کوئی ربط دکھائی نہیں دے رہا. تو اس کمیٹی کا کتنا مینڈیٹ ہے؟ مطلب آپ لوگوں کو جتنی کمٹمنٹ وہ آپ سے کریں گے, آر یو کانفیڈنٹ کہ وہ امپلیمنٹ بھی ہوں گی؟ کیونکہ اگر اتنا مینڈیٹ نہیں ہے, ربط نہیں ہے, تو وہ جو بھی یہاں پہ چیزیں ڈسکس ہوں گی کیا وہ؟ دیکھیے ہمارے یہاں یہ تو انہوں نے اس پہ سوچنا ہے نا کہ وہ مینڈیٹ لے کے بیٹھے ہیں کہ نہیں. میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ تحریک انصاف نیک نیتی سے سنجیدگی سے بیٹھی ہے. ہم چاہتے ہیں مسئلہ حل ہو. دیکھیے اگر ہم صرف تحریک انصاف کے نقطہ نظر کو دیکھیں تو جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے ہم اس سے مطمئن ہیں, ہمیں تو اعتراض نہیں ہے. سپریم کورٹ نے آئین کی روح سے فیصلہ کر دیا, ہم اس فیصلے کو تسلیم کرتے ہیں. یہ تو اس فیصلے کو مانتے نہیں ہیں, ہم تو تسلیم کرتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ 14 مئی کو الیکشن کروا دیجیے. 14 مئی کے الیکشن سے فرار یہ اختیار کر رہے ہیں. سپریم کورٹ میں یکے بعد دیگر ان کے لوگ گئے, ایاز صادق گئے, اپنا سعد رفیق صاحب گئے, فاروق نائب صاحب گئے, کائرہ صاحب گئے, اور انہوں نے کیا کہا کہ ہمیں مہلت دیجیے کہ ہم گفت و شنید سے کسی نتیجے پہ اگر پہنچ جائیں تو ہمیں یہ مہلت دیجیے. تو کورٹ نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا یہ آپ کی ثوابدید ہے, ہم آپ کو ڈائریکشن نہیں دے رہے, لیکن آپ اگر یہ چاہتے ہیں تو ہمیں اعتراض نہیں ہے. لیکن قانونی ماہرین تو کہتے ہیں کہ اس کی بھی کوئی گنجائش نہیں ہے. جو بھی آئینی ایک ٹائم فریم ہے الیکشن کا, اس میں بیٹھ کر آگے پیچھے کرنا, یہ تو پھر آلریڈی پھر آپ آئین کو وائلیٹ کر ہی رہے ہیں. تو بجا کہہ رہی ہیں آپ, بالکل صحیح کہتے ہیں وہ کہ 90 دن کی شرط جو ہے وہ لازم ہے اور اس سے آگے پیچھے نہیں ہو سکتے آپ. سوال یہ ہے کہ اگر وہ سمجھتے ہیں ان دا لارجر اسکیم آف تھنگس ملک کے مفاد میں ہے اور اس پہ اگر پولیٹیکل کنسنسس ہو پاتا ہے تو پھر لیگل راستہ نکالا جا سکتا ہے. اور اس میں ایک تجویز ہم نے پیش کی کہ ون آف امینڈمنٹ کی جا سکتی ہے اسمبلی میں جا کے. کہیں نہ کہیں آپ کو لگتا ہے کہ کسی کا خیال تھا کہ یہ جو سیٹرڈے کو اوور دا ویکینڈ پرویز الہی صاحب کے گھر میں جو داخل ہوئے, اس کے بعد کہیں پی ٹی آئی ریکنسیڈر کرے گی اپنی پوزیشن مذاکرات کے اوپر, یا چھوڑ دیں گے یا بوائے کاٹ کر دیں گے؟ یہ بالکل جس قسم کی حرکت کی گئی اس کے بعد تو پی ٹی آئی کے اندر سے بہت ایک ریئیکشن تو آیا کہ ایک طرف مذاکرات ہو رہے ہیں اور دوسری طرف دھاوا بول رہے ہیں, تو یہ تو کانٹراڈکٹری چیز ہے. آپ کا کیا خیال تھا اس پر؟ مجھے بھی بڑا افسوس ہوا اور سچی بات ہے کہ مجھے یہ تضاد دکھائی دیا. جس دن ہم مل رہے تھے اس دن بھی مجھے ایک تضاد دکھائی دیا کہ ہم ملاقات کرنے بیٹھے ہیں اور 33 کے لگ بھگ ہمارے کارکنوں کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر سے گرفتار کر لیا جاتا ہے بلا وجہ. ان پر کوئی ایف آئی آر نہیں تھی, کوئی قانون شکنی نہیں کی تھی. تو دیٹ واز ناٹ ان دا رائٹ اسپرٹ. اور میں نے یہ پوائنٹ آؤٹ کیا, ان کے پاس جواز نہیں تھا, شرمندگی ہوئی, پھر ڈار صاحب کو کہنا پڑا اور وزیر داخلہ ان کو رہا کرنا پڑا. تو پھر جو یہ واقعہ ہوا اس کے بعد آپ کا کیا خیال تھا؟ مذاکرات کرنے چاہیے؟ آپ کی پرسنل رائے تھی کیونکہ رائے اسپلٹ تھی نا؟ جی میری پرسنل رائے تھی کہ یہ بھاگنے کا ایک اور بہانہ ہے, ہمیں موقع نہیں دینا چاہیے. ایک بہانہ کریٹ کون کر رہا ہے؟ جی یہ کریٹ کون کر رہا تھا؟ یہ تو میں نے پوچھا, یہی تو میں نے ڈار صاحب سے پوچھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے. ایک طرف بات ہو رہی ہے اور دوسری طرف یہ واقعہ ہوتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ وفاقی حکومت کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے, وفاقی اداروں کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. میں نے کہا مان لیتے ہیں, فرض کیجئے وفاقی حکومت کا اس سے تعلق نہیں ہے, تو ذمہ دار کون ہے؟ پنجاب گورنمنٹ ہے. پنجاب گورنمنٹ کے جو نگران وزیر اعلیٰ ہیں وہ کہتے ہیں میں ملک میں نہیں ہوں, میرے علم میں نہیں ہے. پنجاب گورنمنٹ کے علم میں نہیں ہے, وفاقی حکومت نے کروایا نہیں ہے. آئی جی پنجاب, سی سی پی او لاہور اور وزیر اعلیٰ بیک وقت ملک سے باہر ہیں.
क्वाइट अ कोइंसिडेंस। हाँ, लेकिन उनको इस बात पे भी तशवीश नहीं थी कि उनके एक विफाकी वजीर के घर का गेट तोड़ा जा रहा है। चले परवेज लाई साहब तो पीटीआई के प्रेसिडेंट है, शुजात साहब तो एक्चुअली उनके बेटे तो कैबिनेट के अंदर है, इस पे भी कोई कंसर्न नहीं, कोई तशवीश नहीं थी? होनी चाहिए थी। जब वो कह रहे हैं कि भाई मैं सालेक हुसैन हूँ और चौधरी साहब यहाँ नहीं हैं, तो उनका दरवाजा भी तोड़ा गया, उनके घर के शीशे भी तोड़े गए, हत्ता कि उनके हाथ पे टांके भी लगे। चले, आप कह रहे हैं कि डार साहब को नहीं मालूम, आपकी पॉलिटिकल असेसमेंट क्या है? ये क्या हुआ उस हफ्ते के रोज? मैं तो उनको सुनना चाहूंगा ना, मैं तो चाहूंगा कि सारे इदारे उनके ताबे हैं, तहकीकात तो वो हमसे बेहतर कर सकते हैं ना, वो बताएं ना। सर, लेकिन अगर पीटीआई के सदर के घर ऐसे होगा जो आप लोग कहते हैं, तो फिर एफआईआर तो आप किसी के खिलाफ लिखवाएंगे ना, कि नहीं लिखवाएंगे एफआईआर? वो गए हैं, अदालत में गए हैं। किसके खिलाफ एफआईआर होनी चाहिए? देखिए, उनके जो वकील हैं उन्होंने मुझे बताया कि वो अदालत से रुजू कर रही हैं। ऑब्वियसली वो जब अदालत गए हैं तो वहां अदालत इस मामले को इन्वेस्टिगेट करेगी। कि क्या ये मैसेज भी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कि भाई अगर आज ये परवेज लाई साहब का घर है तो फिर कल को शायद आपका घर हो सकता है, खान साहब का घर हो सकता है? खान साहब का घर तो हो चुका नहीं, मतलब कि लास्ट टाइम वो कहते हैं हम गिरफ्तार करके नहीं लेकर गए ना, इस बार गिरफ्तार करके लेकर जाएंगे। खान साहब के घर पे धावा बोला गया, आपने देखा जो कुछ हुआ, जो तूफान बदतमीजी थी वो आपके सामने है। अब वो शहर में नहीं थे, उनकी अहलिया तनहा थी, घर पे मुलाजिम थे, और जो कुछ हुआ बिल्कुल नामुनासिब था। लेकिन गिरफ्तारी के सेंस में कह रही हूँ ना कि आप एंटिसिपेट करें कि ये मैसेज है कि भाई हो सकता है कि अगर इमरान खान का घर महफूज नहीं है और अगर परवेज लाई का घर महफूज नहीं है तो फिर किसी का नहीं है। आपकी बात हुई परवेज लाई साहब के साथ उस वाक़े के बाद? कोई गुफ्तगू हुई? मेरी उनकी साहिबजादे से बात हुई, मोहनत से, और उनकी घर फैमिली वालों से मुलाकात हुई। जब मैं घर गया तो उनकी अहलिया से, मोहनत की अहलिया से और दीगर फैमिली मेंबर से मेरी मुलाकात हुई। हाउ ऑप्टिमिस्टिक आर यू कि मुज़ाकरात की कामयाबी के इम्कानात कितने रोशन है, या अगर नहीं है तो व्हाट इज योर ओवरऑल असेसमेंट? देखिए, पॉलिटिक्स इज द आर्ट ऑफ द पॉसिबल। आप कोशिश करते हैं। ऑप्टिमिस्टिक तो मैं कहूँ कि ये बिल्कुल वहाँ बैठेंगे और सब कुछ तय हो जाएगा, नहीं, ऐसा नहीं है। लेकिन कोशिश करने में हर्ज भी नहीं है, कोशिश कर देखते हैं। हम नेक नियत लेकर बैठे हैं और हम चाहते हैं कि मसला हल हो जाए, क्योंकि मुल्क का बेपनाह नुकसान हो रहा है। डिसफंक्शनल है ना, मुल्क डिसफंक्शनल है, गैर यकीनी सूरत हाल है, इकॉनमी आपके सामने है जो कैफियत हो रही है, जो ब्यूरोक्रेसी है वो भी एक मखमसे में फंसी हुई है। ठीक है ना जी। अब पंजाब की हुकूमत देखें, उनकी तो जो कानूनी हैसियत है उस पर सवाल या निशान है। तो और एक सूबा चल रहा है, रात के वक्त ऑपरेशन हो रहा है, कोई वहां पे सरबराह नहीं, आई नहीं। ये जो जुलाई वाली तारीख के बारे में खान साहब ने कहा, क्या इस पे फ्लेक्सिबिलिटी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की? आप लोग किस हद तक फ्लेक्सिबल इलेक्शंस के, क्या जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर तक आगे जाने में? देखिए, हमने बहुत फ्लेक्सिबिलिटी दिखाई है, जानदारी से कह रहा हूं। उनकी ख्वाहिश क्या है? वो कहते हैं कि जी इलेक्शंस के लिए तो हम तैयार हैं। वो मुझे दिखाई नहीं देता, लेकिन बज़ाहिर वो कहते हैं इलेक्शन तो हम भी चाहते हैं, आप भी चाहते हैं। फर्क सिर्फ ये है कि कब हो। अगर इस पे इत्तफाक है कि इलेक्शन होने हैं, फिर वो चाहते हैं कि इलेक्शन अगर होने हैं तो वो एक दिन हो ताकि मुल्क में इंतशार ना हो। फिर वो चाहते हैं कि इलेक्शन एक दिन भी हो और फिर एक निगरान सेटअप के तहत हो, जो एक नई आईनी उसमें कदगन है। तो सब चीजें जो कह रहे हैं हमने सुनी, सुनकर उन्हें अपनी मुज़ाकरात का को हिस्सा बनाया और कोशिश की कि ऐसा रास्ता अपनाएं जो कि काबिल कबूल भी हो, काबिल अमल भी हो और आइन के मुताबिक भी हो। सितंबर की डेट का है ना कि आप लोग चाह रहे हैं सितंबर तक इलेक्शन हो जाए या सितंबर के पहले हफ्ते तक भी? वो कह रहे हैं कि सितंबर से आगे हो जाए। उसकी वजह ख्वाजा आसिफ साहब ने आज जी के जो हम ये चाह रहे हैं कि इलेक्शन जल्द अज जल्द हों। हम तो चाह रहे हैं 14 मई को हों। सर, लेकिन आपकी सितंबर तक की फिर भी कट ऑफ डेट है ना कि हम तो चाह रहे हैं कि 14 मई को हों। आइन तो कहता है 14 मई को इलेक्शन होने चाहिए, तो हो जाए।
ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں 14 لیکن مئی پھر کو. خواجہ آصف اور یہ کو کیوں کہہ رہے ہیں کہ بھئی ستمبر کے اندر چونکہ ایک خواجہ نئی آصف- تعیناتی ہونی ہے سر، ایک خواجہ اہم آصف- تعیناتی ہونی ہے جو موجودہ تعیناتی ہے، اس کے بارے میں وہ سمجھتے ہیں آپ کے لیے سافٹ کارنر ہے. خواجہ آصف یا ان کی سوچ سے جو لوگ منسلک ہیں وہ تو ستمبر کی بات بھی نہیں کرتے، وہ تو کہتے ہیں سال آگے ہو سکتا ہے. احسن اقبال صاحب نے آج یہ بات کہا کہی نا، جو ڈان تو کے پھر چھپا یہ دیکھیں نا، وہی میں عرض کر رہا ہوں کہ ان کے اندر کوئی یکسوئی نہیں ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے، اور ہمیں لگتا ہے کہ یہ تاخیری حربیں ہیں. تبھی ہم چاہتے ہیں کہ یہ مذاکرات ہم نے جن کا آغاز کیا ہے ان کو منطقی انجام تک پہنچانا ہے. اس کا کوئی ٹائم فریم ہونا چاہیے نا، یہ تو نہیں نا گفتن نشستن برخاستن والی بات تو نہیں ہو سکتی. کیا یہ بات ہوئی ہے آپ کی کہیں شاید جماعت اسلامی سے کہ بھئی اکتوبر میں بھی اگر الیکشن ہو جائیں تو بس الیکشن ہو تاکہ اس کے اوپر ہم اگری کر لیں، کیونکہ آپ کو لوگوں کو خدشہ شاید اکتوبر میں الیکشن بھی نہ ہو، یہ ہے کہیں بیک آف دا مائنڈ آپ کو خدشہ کہ اکتوبر میں الیکشن نہیں ہوں گے؟ دیکھیے جب آپ آئینی مدت عبور کر جاتے ہیں تو پھر تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. اگر آئین کا احترام ہی نہیں کرنا آپ نے تو پھر کچھ بھی ہو سکتا ہے. اگر آئین کی مدت کے اندر نہیں ہونا تو پھر کیا بعید ہے کہ اکتوبر میں ہو. لیکن یہ آپ لوگوں کا کوئی سیریس آپ کو کنسرن ہے کہ شاید اکتوبر میں الیکشن نہ ہو؟ پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ اکتوبر سے آگے ہم نہیں جانے دیں گے، پی ایم ایل این کی ایک کولیشن گورنمنٹ ہے، آپ کو کتنا خطرہ ہے کہ شاید اکتوبر میں بھی الیکشن نہ ہو؟ میں کہہ رہا ہوں کہ ہمارا خطرہ نہیں ہے، ان کی اپنی کہاوت ہے، وہ خود کہہ رہے ہیں، وہ خود کہہ رہے ہیں کہ جی ہم آگے بڑھا دیں، اور پیپلز پارٹی کہتی کچھ ہے کرتی کچھ ہے. ستمبر کی تعیناتی سے آپ کو کوئی خوفزدگی ہے؟ کس کی تعیناتی سے؟ سر جو موجودہ اب یہ سیٹ اپ چینج ہوگا، دلیہ کے اندر آج جوڈیشل اسٹیبلشمنٹ کا لفظ بھی استعمال کر لیا مریم زن کے، وہ تبدیلی ہوگی تو ذرا شاید آپ کے لیے حالات مشکل. ان کا الیکشن کے کانڈکٹ سے کیا تعلق ہے؟ ان کا الیکشن کے کانڈکٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے، ٹھیک ہے نا جی. وہ تو الیکشن کرانا ہے الیکشن کمیشن نے، اور جو کیئرٹیکر سیٹ اپ ہوگا اس نے کروانا ہے. سو الیکشن کمیشن تو یہی ہے، اس کے ابھی تک آپ کے کوئی اس کے ساتھ کوئی اچھے تعلقات تو ہے ہی نہیں. اس کے کرائے ہوئے الیکشن کی صحت کو، اس کے نتائج کو آپ لوگ کیسے مانیں گے؟ ہمارے پاس چوائس نہیں تھی نا، ہم تو چاہتے تھے کہ الیکشن کمیشن بھی ہماری بہتر آ جائے، یا الیکشن کمیشن اپنے عمل سے اب ثابت کر دے کہ وہ شفاف الیکشن کروانے کی اہلیت رکھتا ہے. سو اگر اسی الیکشن کمیشن کے تحت آپ کی سب کی کنسنسس کی تاریخ پہ الیکشن ہوتے ہیں، موجودہ چیف الیکشن کمشنر کے تحت وہ الیکشن آپ کو قبول ہیں، اس کے نتائج بھی آپ کو قبول ہوں گے؟ ہمارے پاس چوائس نہیں ہے نا. آئیڈیلی اسپیکنگ ہم تو چاہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کے ممبران نئے آ جائیں. تو سر سیاسی طور پہ بہت آپ ممکن نہیں ہے نا. ان ہائنڈ سائڈ سیاسی طور پہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ نے لمیٹڈ آپشنز اپنے کر لیے، اسمبلی سے بھی باہر چلے گئے، اور جو ہے اسمبلیاں بھی آپ لوگوں نے اپنی تحلیل کر لی، تو اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب آپ کے پاس چوائس نہیں ہے، کیئر ٹیکر سیٹ اپ لگانے میں بھی آپ کی چوائس نہیں ہوگی؟ نہیں دیکھیے کیئر ٹیکر کی تو چوائس ہماری بنتی ہے. لیڈر آف دی اپوزیشن تو ہماری اکثریت ہے، ہمارا ہونا چاہیے نا. اب یہ جو اس وقت قائد حزب اختلاف اسمبلی میں بیٹھے ہیں ان کی تو کوئی حیثیت نہیں ہے نا، یہ تو سرکار کی جیب میں ہے جی. وہ تو قائد ایوان جا کے ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں اعتماد کے ووٹ کے بعد، ٹھیک ہے. تو یہ تو لیڈر آف دی اپوزیشن ہے نہیں، اور سب جانتے ہیں نہیں. جو تو ٹکٹوں کے خواہش مند ہیں انہوں نے اپوزیشن کیا کرنی ہے. تو اصولاً قائد حزب اختلاف تحریک انصاف کا ہونا چاہیے. یہ تو تحریک انصاف کو چھوڑ گئے نا، چھوڑ کے ادھر گئے. سر آپ بھی اسمبلیوں سے نکل گئے نا باہر. آئی نو کہ ایک بڑی توانا آواز تھی کہ بھئی اسمبلی میں ہمیں رہنا چاہیے ہے. ان ہائنڈ سائڈ اگر اسمبلی میں آج ہوتے تو اتنا واک اوور نہ ملتا، اتنے لیجسلیشن لے کر آ رہے، ایٹ لیسٹ آپ وہاں پر اپنا احتجاج ریکارڈ کراتے. رکاوٹ بن پائیں یا نہ بن پائیں وہ اور بات ہے. ہاں ٹھیک ہے، آپ جو کہہ رہی ہے اس بات میں وزن ہے، اس بات میں وزن ہے. اور ہم میں سے کچھ تھے جن کا خیال تھا کہ ہمیں اسمبلی کے اندر رہ کر اور اسمبلی کے باہر دونوں جگہ مزاحمت کرنی چاہیے، لیکن وہ فیصلہ ہو گیا، وہ وقت گزر گیا نا. اب اس کو ہم اس کو پیٹتے رہے تو فائدہ نہیں ہے. سو اب اس وقت جو شاید آگے بڑھ کے اگر یہ اس پر کنسنسس نہیں ہوتا، جو کہ پی ایم ایل این بڑا اسٹرانگلی انڈیکیٹ کر رہے ہیں ان کے اندر سے، لیٹس سے جو مریم صاحبہ کا کیمپ ہے، تو پھر سپریم کورٹ ہی اگلا رستہ ہے، اور پھر سڑکوں پہ آپ جائیں گے. آپ کا ووٹر، آپ کا سپورٹر کیا اس وقت تک آپ سمجھتے ہیں کہ سڑکوں پہ کوئی موومنٹ چلانے کے لیے تیار ہے، اسپیشلی جب الیکشنز چند ماہ دور ہوں؟ دیکھیے میں ابھی میرے پاس کوئی علم نجوم نہیں ہے اور میں ایسی پیشن گوئی بھی نہیں کر سکتا، لیکن میں ایک دو انڈیکیشنز آپ کو دے سکتا ہوں.
25 मार्च को जो लाहौर में मीनार पाकिस्तान में जलसा हुआ, इन्होंने पूरे लाहौर शहर को कंटेनर से सील कर दिया। इन्होंने बाहर से एक गाड़ी, एक बस, एक वैगन नहीं आने दी, ठीक। लेकिन जलसा हुआ किसने किया? जलसा कामयाब लाहौर के लोगों ने। उस पंडाल में ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी लाहौरी थे, बाहर के लोग बहुत कम थे, तो उन्हें करके दिखाया और वो निकले। आज की रैली को आप उठा के देखिए, किसी के ख्वाब ख्याल भी नहीं था कि इस किस्म की रिस्पांस मिलेगा। इस्लामाबाद में मैं पिंडी में रैली को लीड कर रहा था, इस्लामाबाद का रास्ते बंद कर दिए थे, कंटेनर्स लगा दिए थे। दफा 144 का निफाज हो गया यौम मई के दिन, कभी नहीं हुआ, लेकिन फिर भी पिंडी में लोग निकले और बड़ी तादाद में निकले, पेशावर में लोग निकले, बड़ी तादाद में निकले, और लाहौर में तो कैफियत ही और थी। जो लॉयर मूवमेंट के तौर पे खान साहब कहते हैं कि हम तहरीक निकालेंगे, उसकी गुंजाइश है इस वक्त, खासतौर पे क्योंकि वुकला भी तंजीमें भी तकसीम है। देखिए तकसीम तो है, इसमें कोई शक नहीं, तकसीम वो 2007-2008 वाली अगर आपके ख्याल में हम मूवमेंट चलाएंगे वो देखिए वो तकसीम है, बावजूद तकसीम है। तकसीम तो हुई है ना और करवाई जा रही है, लेकिन वुकला की बहुत बड़ी तादाद, बारूम्स की बहुत बड़ी तादाद हमारी हमनवा है, हमारी सोच से उनकी सोच मिलती है, हमें उनकी हमदर्दियां हैं, और जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है मैं समझता हूं वुकला का रुझान हमारी तरफ बढ़ता चला जा रहा है। तो कोई टाइमलाइन इन मुज़ाकरात की आपने तय की है कि भी एक सर्टेन कट ऑफ डेट तक हमें कोई ना कोई डेट कंसेंसस की तय कर लेनी चाहिए, क्योंकि वक्त बहुत कम है, टाइम फ्रेम बहुत कम है। बिल्कुल आपने सही कहा, और मैं समझता हूं कि जो कल की नशिस्त है उसको हतमी होना चाहिए। बहुत शुक्रिया। शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद थे, कहते कल की जो नशिस्त को हतमी होना चाहिए है। प्रोग्राम में अभी हम यहाँ एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद कमर जमान कायरा साहब हमारे साथ होंगे, उनसे पूछेंगे कि भाई उनके नजदीक मुज़ाकरात की कामयाबी के इम्कानात कितने हैं, और जो लाहौर में परवेज लाई साहब के घर अटैक हुआ उस पर पीपल्स पार्टी क्या समझती है। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। मुज़ाकरात के अंदर हम देखते हैं कि टेबल के ऊपर जो गुफ्तगू की टोन है वो मुख्तलिफ होती है, लेकिन मीडिया के अंदर और पब्लिक कंजम्पशन के लिए जाहिर सी बात है एक बड़ा ही स्पेक्टेकुलर पब्लिक नैरेटिव, पार्टी पोजीशन जो है वो अडॉप्ट की जाती है। ऐसा ही इस वक्त भी हो रहा है। पीएमएलएन के मुख्तलिफ जो लोग हैं, स्टाल वार्ड्स अगर हम कहें तो गलत ना होगा, ख्वाजा आसिफ साहब बड़े अव्वल की क़यादत में शामिल हैं। वो कहते हैं जी ये मुज़ाकरात सिर्फ और सिर्फ एहतमाम हुज्जत है, इससे निकलना कुछ नहीं है। जावेद लतीफ साहब तो कहते हैं कि ये मुज़ाकरात आखिर शुरू हो क्यों रहे हैं, ये कौन करा रहा है मुज़ाकरात? उन्होंने बयान दिया है कि जी हम 3 शहरों में शुरू करने हैं, बिल्कुल शुरू करें ताकि मुज़ाकरात मगरों लथन जी परिया बिठा दी है, जायज तरीके ना बिठाई गई है, नजायज तरीके ना बिठाई गई है, ये तो हम इत्माम हुज्जत कर रहे हैं। इस पे पीटीआई कहती है जी कि अगर मुज़ाकरात करने हैं तो हमें बता दें कि ये जो बयानात ख्वाजा आसिफ साहब दे रहे हैं और जो उनकी पीएमएलएन की जमात के मुख्तलिफ लोग दे रहे हैं, ये किसकी माँ पे दे रहे हैं, और क्या इससे मुज़ाकरात कामयाब होंगे भी या ना नहीं, ये सुनिए जरा शाह साहब ने क्या कहा। मैं आज डार साहब से सवाल करता हूं, एक तरफ आप मेज पर बैठे हैं तो ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल, जावेद लतीफ, ये क्या आपकी जमात का हिस्सा नहीं है? और अगर हिस्सा है तो वो मज़ाकरात के रास्ते में रुकावट क्यों बन रहे हैं? मज़ाकरात के लिए हम तैयार हैं, इंतखाबात के लिए हम तैयार हैं, तहरीक के लिए हम तैयार हैं। चुनो क्या फैसला करना चाहते हो। हमारे साथ मौजूद है मुशीर वजीर आजम कमर जमान कायरा साहब। बहुत शुक्रिया कायरा साहब ज्वाइन करने के लिए। ये मुलाकात का जो सेशन था वो कल सुबह होना था, डिले हो गया, रात को 9 बजे होगा। इम्कानात वैसे अगर रियलिस्टिकली हम आप पूछें, आपकी क्या असेसमेंट है, कितने इम्कानात हैं इन मुज़ाकरात के कामयाब होने के? मारिया, मैं तो इनके मुज़ाकरात के इम्कानात को भी बहुत बेहतर समझता हूँ, और पहले तो डेडलॉक ये था कि हम आपस में इकट्ठे बैठ जाएं, इकट्ठे बैठ गए। अब मेरी दुआ भी ये है और हमारी कोशिश भी ये है कि ये मुज़ाकरात कामयाब हों, इसलिए कि इन मुज़ाकरात के साथ पाकिस्तान का मुस्तकबिल का जो सियासी ज़ाचा है या जो हमारा सियासी के बाद मुआशी निज़ाम है वो भी इस पे बहुत सारा लिंक्ड है, और मैं दुआगो हूँ कि ये कामयाब हो। मुझे उम्मीद है कि इसमें से रास्ते निकलेंगे। लेकिन साथ साथ हम देख रहे हैं कि कुछ तजब्जुब का शिकार पीएमएलएन खुद भी है। जैसे ख्वाजा आसिफ साहब तो बड़े क्लियरली अब फ्रंट फुट पे आके कह रहे हैं जी मुज़ाकरात जो है
इनका ये कौन करवा रहा है, ये क्यों हो रहे हैं, ये नहीं होने चाहिए। तो जब आप PMLN से बात करते हैं तो आपको लगता है कि वो तमाम लोग एक पेज पे है, क्योंकि बड़े पब्लिक स्टेटमेंट दिए जा रहे हैं ना? देखिए, दोनों अतराफ से खान साहब के बयानात को देखा जाए या इस तरह के बयानात को इधर से देखा जाए तो फिर तो मुज़ाकरात शुरू ही नहीं होने चाहिए थे, फिर तो वजह ही कोई नहीं थी। और जिन फोरम से ये फैसले हुए उसमें ख्वाजा साहब शामिल थे, इमरान खान साहब की इजाजत के बगैर उनकी कमेटी काम करने नहीं आई। लेकिन ये अपनी अपनी पोजीशनें, हार्डन्ड पोजीशनें अपनी अपनी जगह कायम रहती है और इन पोजीशंस के साथ ही आप कोशिश कर रहे होते हैं कॉमन ग्राउंड ढूंढने के लिए। आप अपनी पोजीशनें नहीं छोड़ रहे होते जब तक कॉमन ग्राउंड डिक्लेयर ना हो जाए। तो कमेटी के मेंबरान की तरफ से कोई ऐसी बात नहीं आई। बाकी दोनों अतराफ से जो बात करेगा वो यही करेगा कि ये हमारी प्रिंसिपल पोजीशन है, उसी पे खड़े हो। यानी हॉक्स जो है पब्लिक में एक डिफरेंट बयान देने हैं, प्राइवेट में टेबल के ऊपर वो पार्टी पोजीशन है। हाँ। आपके ख्याल में वो पार्टी पोजीशन छोड़ दी जाए? नो, पार्टी पोजीशन उस वक्त छोड़ी जाएगी जब पार्टियां दोनों आपस में बैठ के जिस एग्रीमेंट पे पहुंचती हैं उसको फिर दोनों अतराफ के लोगों को, दोनों अतराफ की क़यादत को, अपनी जमातों को इस बात पे कायल करना होगा, वही बयानिया बनेगा। लेकिन जब तक कोई फाइनल आउटकम इत्तेफाक राय से नहीं आता, अपनी पोजीशनें तो नहीं छोड़ी जाती। किन बातों पे एग्रीमेंट है? क्योंकि डिसएग्रीमेंट के बारे में तुम्हें मालूम था, पहले साथ बैठने के ऊपर बात नहीं बन रही थी, वो हो गया। इलेक्शन अब तमाम पार्टीज, ऑलमोस्ट PTI भी कहती है जी एक दिन होना चाहिए। जो कोर डिसएग्रीमेंट है अभी तक वो किस बात पे? क्या वो तारीख PTI चूंकि सितंबर महीने की खास सिग्निफिकेंस है वो उसमें करना चाहते हैं, सिर्फ तारीख का मसला है, या ये जो अपॉइंटमेंट्स, तैनाती वगैरह ये सब देखकर फिर ये फैसला होगा? मारिया, तारीख का ही मसला होगा। ये तैनातियों का तो जिक्र मीटिंगों के अंदर नहीं होता, ना ही PTI इसका जिक्र करेगी और ना ही हुकूमती टीम करेगी। मैं क्योंकि हुकूमती टीम का हिस्सा इस वक्त नहीं हूँ फॉर्मली, मुझे नहीं पता वहां अंदर डिस्कशन क्या हुई, लेकिन ये बात बहरहाल तय है कि इंतखाबात का इनेकाद और उसके लिए PTI की ख्वाहिश के जल्द अज जल्द हो और हमारी ये ख्वाहिश के इंतखाबात अपने मंतकी नतीजे के नजदीक जाके हो, ताकि इस वक्त पाकिस्तान जो अगले बजट की तैयारी कर रहा है, जो IMF के साथ, जो दीगर दोस्त ममालिक के साथ पाकिस्तान के फाइनेंशियल अरेंजमेंट्स कर रहा है, हम उसको किसी तरफ लगा सके ताकि खुदा न खास्ता केयर टेकर गवर्नमेंट में पाकिस्तान को किसी मुश्किल सूरत हाल का सामना ना हो। लेकिन कायरा साहब, जब इलेक्शन ईयर में बजट आप देकर जाएंगे, इसमें कोई ये चंबे वाली बात नहीं है, वो कोशिश कर रहे हैं और इसके दरमियान ही कोई रास्ता निकलना। लेकिन जब बजट इलेक्शन वाले ईयर में देकर जाएंगे कायरा साहब, तो फिर ये तो सियासी हमारी रिवायत है ना कि वो तो पूरी रेडी उल्टा के चले जाते हैं ना, क्योंकि उन्होंने आगे इलेक्शन में जाना होता है। ये होता रहा है इस मुल्क के अंदर, ये कोई नई बात तो नहीं होगी। तो फिर कैसा बजट देंगे आप लोग? आप इस बात को जानती है कि बखूबी जानती है कि जब भी कोई जमात इंतखाब के साल में दाखिल होती है तो वो बजट या वो जो रिलीफ होते हैं वो आखिरी साल में सब रिलीफ दिए जाते हैं ताकि लोगों को तकलीफ के एहसास कम हो। हमारी गवर्नमेंट जब से आई है हमें पता था कि पाकिस्तान के हालात कितने मुश्किल हैं, लोगों की ऑलरेडी करके गए थे खान साहब, और हमारे फैसलों से जो मजबूर होके हमने किए, जो IMF की शराइत के तहत हमने किए, वो शराइत जो खान साहब ने मानी हुई थी, उन शराइत को मानना इसलिए मजबूरी था कि अगर हम ना मानते तो पाकिस्तान बड़े गहरे खड्डों में जा गिरता। लेकिन उनको मानने का हमें सियासी नुकसान था, हमारा पॉलिटिकल कैपिटल उससे बर्न हुआ, लेकिन हमने कोई हेजिटेशन तो नहीं की। हमने वो सारे फैसले लिए जिसके नतीजे में पाकिस्तान के लोगों को रिलीफ तो नहीं मिला, तकलीफ मिली, और वो मजबूरी के तहत थे, लेकिन हमने वो फैसले लिए। लेकिन कायरा साहब, अगर आपको मालूम हो कि अब अक्टूबर में इलेक्शन है, आप 3 महीने पहले बजट पेश कर, फिर वो IMF बजट तो नहीं होगा ना सर, फिर वो तो इलेक्शन बजट होगा और वो तो फिर IMF की शराइत पे नहीं होगा ना। इसके बारे में तो मैं अभी आपको कुछ नहीं कह सकता, लेकिन एक बात तय है कि अगर हमने यही नुक्ता नजर रखना होता कि सिर्फ हमारी सियासत हमारे सामने होती, रियासत सामने ना होती, तो सियासत का तकाजा ये था कि हम इस वक्त ये जो पिछला साल गुजरा है हुकूमत का, हम रिलीफ की बातें कर रहे होते, हम IMF के शराइत के तहत बातें ना कर रहे होते। ये जमा खातर रखिए कि हम पाकिस्तान की रियासत का मफाद सामने रखते हैं, सियासत हमारे लिए सेकेंडरी इशू आ जाता है।
अभी साथ साथ ही आप गुफ्तगू कर रहे थे, मुज़ाकरात हो रहे थे, उसी रात हमने लाहौर में बड़े ही अफसोसनाक विजुअल्स देखे हैं कि जिस तरीके से चौधरी परवेज इलाही साहब और शुजात अली साहब का घर सेम है, गेट सेम है, वो जैसे बख्तरबंद गाड़ी से वो गेट तोड़ा गया है। कहीं आपको खदशा है कहीं ना कहीं ये मुज़ाकरात को कोई सैबोटाज करना चाहता है? नहीं, कोई नहीं, इसका कोई ताल्लुक इस बात से नहीं है। मुझे जो कुछ सीन आपने देखे वो बड़े अफसोसनाक थे, वही सीन मैंने देखे, यकीनन मुझे भी अफसोस हुआ। ऐसे सीन नहीं होने चाहिए किसी सूरत में, इनको बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। लेकिन ये फरमाइए कि पुलिस के ऊपर पथराव करें, ये बर्दाश्त कर लेंगे? क्या पुलिस के ऊपर पेट्रोल फेंके और आग लगा दे, ये बर्दाश्त कर लेंगे? पुलिस की तस्दीक करके उनके ऊपर पानी फेंका जाए, ये आप बर्दाश्त कर लेंगे? इसका मतलब ये होगा कि इन रवैयों के साथ क्या किया पुलिस ने चौधरी साहब के खिलाफ? सर, पुलिस ने ये किया कि रात के 12 बजे एक ऐसा केस जिसमें जमानत हुई थी, वहां पे आके उनको दिखाया, उनके वकीलात थे, उन्होंने कहा कि जमानत उनकी नहीं, ऐसा नहीं था। उनकी जमानत के डॉक्यूमेंट्स उनके पास नहीं थे। बाकायदा उस वक्त कहा गया, सारा मीडिया वहां पे मौजूद था, मीडिया से पूछा गया, मीडिया ने उनसे पूछा कि आपके पास डॉक्यूमेंट्स हैं, मुसद्दका दे दीजिए। उनके पास नहीं थे। सर, वो जिस केस में है वो मेंटेन करते हैं कि उसमें हमारी जमानत हुई हुई थी, तो फिर आप ऐसा करेंगे कि वो मेंटेन करते हैं? नहीं, लेकिन कायरा साहब, पूरा दिन आप किसी वक्त भी गिरफ्तार करके रात के 12 बजे आप बख्तरबंद गाड़ी लेके। पहली बात तो ये है कि 12 बजे नहीं था, पहली बात तो ये है कि 12 बजे नहीं था। दूसरी, मैं उसकी वजाहत नहीं कर रहा, मैं उसको सपोर्ट नहीं कर रहा। सर, मैं इसलिए पूछ रही हूँ कि आज ये जाके क्या उन्होंने स्टार्ट में ये किया या घंटा? नहीं, पहले मुझे मेरी बात खत्म। पहली बात तो यह है कि पुलिस गई, पुलिस के साथ जो तज़हीक का मेज रवैया था, अंदर से पथराव हुआ, क्या उस वक्त उनका गेट तोड़ा गया? जब गेट को कहा गया कि खोलिए, हमने पुलिस आई है तो क्या किया गया? पहले उन पे पानी फेंका गया, पत्थर मारे गए, फिर उनके ऊपर पेट्रोल फेंका गया, आग लगाई गई। उसके बाद पुलिस क्या करती? क्या पुलिस जलील होकर वापस आती? सर, पुलिस ये करती कि सर पूरा दिन उनके पास मौका था, वो जब सुबह से लेके शाम तक किसी भी वक्त जाके गिरफ्तार कर लेती। दे मेड श्योर कि रात के पहर जाए और इस तरीके से वहां एक सीन क्रिएट किया जाए और एक खौफ का माहौल कायम किया जाए। 8 घंटे वो प्रेमिसेस पे रहे, गिरफ्तारी के बगैर वो वापस आए। मुझे हैरानगी है कि आप सारे मीडिया वाले दोस्त सिर्फ एक साइड की बातें कर रहे हैं। हाँ, ज्यादती हुई, ये नहीं होने चाहिए सीन, लेकिन जो कुछ पुलिस के साथ हुआ, मैं कहता हूँ पुलिस उनके घर गई, चौधरी साहब जाके उनको दिखाते कि ये मेरे वारंट, ये मेरे पास जमानत के डॉक्यूमेंट्स हैं। पुलिस ने उनको उनके वारंट देने थे, उनके वारंट देते एंटी करप्शन वाले, और वो पेश होते। क्यों ना पेश हो वो? अब हम नहीं पेश होते क्या? हमारे घरों पे पुलिसें आई, जरदारी साहब को गिरफ्तार हुआ, हमने पथराव किए, हमने क्या किया? तो सर, आपको उस पूरी सिचुएशन में कुछ प्रॉब्लमेटिक नजर नहीं आ रहा? ये जो पूरा उस दिन, सर उस दिन जो सारी रात को हुआ, उस दिन जहां मुज़ाकरात शुरू हो रहे हैं, अच्छा माहौल चल रहा है, पीटीआई के सदर को कि घर जाके उन्हें गिरफ्तार करने की कोशिश की जाए, आपको इस पूरी सिचुएशन में कुछ नहीं सैबोटाज लग रहा, कोई प्रॉब्लमेटिक चीज नहीं लग रही? मुझे कोई सैबोटाज नहीं लग रहा। मुझे तो हैरानगी इस बात की है कि पीटीआई के सदर के खिलाफ कोई नया केस बना के सैबोटाज किया गया है क्या? बगैर किसी मुकदमे के उनके घर जाके रेड किया गया है क्या? इमरान खान और पीटीआई को एक नया एनआरओ चाहिए, एनआरओ मांगना है? तो सर, ये कौन करा रहा है? ये तो पूछने, निगरान हुकूमत से पूछ लीजिए कि ये गिरफ्तारी की भी नहीं, वैसे भी वापस आ गए, वो किसकी बी टीम बन के खेल तो नहीं रहे? नहीं, वो जाके चौधरी साहब के घर या साथ वाले किसी घर में छुप गए, नहीं पकड़ा जा सके। लेकिन जो पुलिस के साथ हुआ, वो खुदारा इस पाकिस्तान के इदारों, यानी इमरान खान के घर पे रेड हुआ, वहां पे पुलिस गई और पुलिस के 64 जवान जख्मी हुए, पीटीआई के 8 लोग, और हमसे ये शोर कर रहे हैं और दुहाई पीट रहे हैं कि इमरान खान के घर बड़े ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो गई, पुलिस ने बड़ी बदमाशी कर दी। क्या बदमाशी की? 64 बंदे फटड़ करा लिए, ये बदमाशी की पुलिस ने। सर, सिलेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन वारंट की भी होते हैं ना सर? राना सनाउल्लाह साहब का भी वारंट था, पुलिस को कोई फिक्र नहीं थी उन्हें गिरफ्तार करने की। इस वारंट की तामील कराना उस दिन इतना जरूरी था कि वहां पे पूरा एक सीन क्रिएट किया। ऐसा नहीं है जी सर, ऐसा नहीं है, आई एम सॉरी, ये भी गलत बात है, ये भी गलत बात है। उससे पहले पुलिस गई, कितने लोग थे? 7 या 6। जो लाहौर के इस्लामाबाद की पुलिस गए थे 4 लोग वो थे, और 2 लोग थे, 4 लोग उनके साथ लोकल पुलिस थी। क्या किया गया उनके साथ? उनके साथ उनको धक्के मारे गए, खान साहब नहीं मिले,
ان کی تذلیل کی گئی, ان کو بےعزت کر کے وہاں سے واپس بھیجا گیا. کیا ہم نے اپنے اداروں کے ساتھ یہ سلوک کرنا ہے؟ آپ کو اس میں کوئی پولیٹیکل رنگ یا کوئی بھی پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا عنصر نظر نہیں آ رہا؟ وکٹمائزیشن کس بات کی ہے؟ اس کے بعد کیا پولیس, اس کا مطلب طے ہو گیا نا آئندہ سے, یا یہ فیصلہ کر دیں کہ جس کے گھر 100 200 400 بندہ اکٹھا ہو جائے گا, وہ لوگوں کو اکٹھا کر لے گا, وہ لیڈر, وہ مسلم لیگ ہو, وہ پیپلز پارٹی ہو, باقی جماعتیں, اس کو آئندہ گرفتار نہیں کیا جا سکے گا. کیونکہ وہ لیڈر ہے, کیونکہ وہ بڑا آدمی ہے, اس کے پاس لوگ ہیں, اس کے بڑے ہیومن رائٹس ہیں. وہ بھائی خدا کا خوف کرو, وہ جا کے عدالت میں اپنے آپ کو بے گناہ ثابت کرے. یہی خان صاحب کہتے تھے نا باقیوں کو. اچھا, تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں. ابھی لیول پلینگ فیلڈ کی جو بات ہے وہ تو خاکہ قاہرہ صاحب پی ایم ایل این کے ذہن میں بالکل واضح ہے. ان کے نزدیک لیول پلینگ فیلڈ یہ ہوگی جب عمران خان صاحب کو کی بھی نااہلی ہوگی. یہ بڑے وہ کلیئرلی ان سو مینی ورڈز مختلف اوقات پہ بات کہہ چکے ہیں. کس سے وہ مطالبہ کر رہے ہیں سر؟ کس سے مطالبہ کرتے ہیں؟ نااہلی کون, کس سے مطالبہ کیے جاتے ہیں سر؟ وہ کہتے ہیں جو سہولت کار ہیں وہ خان صاحب کو بھی لیول پلینگ فیلڈ کے تحت وہی کچھ کریں جو نواز شریف صاحب کے ساتھ. یہ آپ کی انفارمیشن ہے, میری نہیں سر. مریم بی بی نے کہا کہ جو تبھی ہوگا انصاف کا ترازو پلڑا بھاری کہ جب ایک سیاسی بیانیہ ہے, ایک سیاسی گفتگو ہے, وہ اپنے کارکنوں کو چارج کرنے کے لیے, ان کو میسج دینے کے لیے, اپنے لیڈر کے ساتھ ہونے والی زیادتی کے اوپر احتجاج کرتے ہوئے وہ بیانیہ اس طرح چلتا رہتا ہے. کیا حکومت کی طرف سے ایسی کوئی موو ہے؟ کیا ہماری طرف سے کوئی ڈیمانڈ ہے؟ ہاں, ہم یہ ضرور کہہ رہے ہیں, مسلم لیگ کا یہ مطالبہ کرنا حق ہے کہ ان کے لیڈر کا کیس بھی سنا جائے, اور ان کو اگر کیس میں غلط سزا دی گئی ہے تو اس سزا کو ختم کیا جائے. لیول پلینگ فیلڈ کا یہ قطعاً مقصد نہیں ہے کہ اگر عمران خان کسی کیس میں مطلوب نہیں ہے, ان کے خلاف کوئی کیس نہیں ہے, تو ان کو سزا دی جائے. بالکل. اور لیڈر جو ہوتے ہیں ان کو غلط سزاؤں کے ذریعے ان کی سیاست کا خاتمہ نہیں کیا جا سکتا. کیا نااہلی عمران خان صاحب کی, جو کہ آبویسلی اس کی ایک ملک میں ماضی میں ہوتا رہا ہے, سیاستدان نااہل ہوتے رہے ہیں الیکشن پروسیس سے خاص طور پہ پہلے, کیا آپ دیکھ رہے ہیں کیا عمران خان صاحب کی نااہلی ہو سکتی ہے؟ اور پھر مور امپورٹنٹ کوشچن کیا ہونی چاہیے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر وہ کسی کیس میں مطلوب نہیں ہے, یا کسی کیس میں ان کے خلاف کوئی جینون ایشو نہیں ہے, تو بالکل نہیں ہونی چاہیے. اور اگر کسی کیس میں جینون ہے تو پھر جو بھی سرکمسٹانسز ہوں ان کو اس کی سزا ملنی چاہیے. اس سے بات سے ہٹ کے وہ عمران خان ہے, آپ ہیں, میں ہوں. دوسری بات کہ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ عمران خان کو اس وقت ان حالات میں اس عدالتی نظام کے تحت کوئی ڈسکوالیفائی کر لے گا؟ آپ کا خیال ایسا ہے؟ سر میرا خیال ہے اسی وجہ سے کچھ جو الیکشن کی ڈیٹ ہے شاید وہ خان صاحب ایک اسپیسیفک مہینے میں چاہ رہے ہیں. ان کا خیال ہے کہ شاید آگے والے منظر نامے میں ان کو ڈسکوالیفائی کر دیا جائے. یہ پی ٹی آئی کی ایک جنرل سینس ہے, شاید اسی وجہ سے وہ الیکشن جلدی چاہ رہے ہیں. یہ فرمائیے کہ جس ڈیٹ کی آپ ذکر کر رہی ہیں وہ کوئی ستمبر کے مہینے میں ہے, اور اس سے پہلے الیکشن کا ڈول تو ڈالا جا چکا ہوگا. فرض کریں 8 اکتوبر کو ہی الیکشن ہے, تو اس کا مطلب ہے یہ تو کوئی 8 اگست سے کام شروع ہو جائے گا. 8 اگست سے پہلے عمران خان صاحب اسی سیٹ اپ کے اندر رہیں گے, اس سے پہلے وہ ڈسکوالیفائی ہوں گے تو بات ہوگی نا. تو آپ ساری چیزوں کو سیکوینس دیکھیے نا کیسا ہے. صحیح ہے. لیکن سر ویسے لیول پلینگ فیلڈ کا پیپلز پارٹی کے نزدیک خاکہ کیا ہے؟ آپ کا کیا آئیڈیا ہے لیول پلینگ فیلڈ کا؟ لیول پلینگ فیلڈ کا بڑا سمپل ہے جی, کہ سب جماعتوں کو آزادی کے ساتھ اور بغیر مداخلت کے, اور عدالتیں بھی, یعنی جس طرح عمران خان صاحب کو بیلیں مل رہی ہیں, ان کو انصاف مل رہا ہے, ان کی جماعت کو مل رہا ہے, وہاں باقی جماعتوں کے ساتھ بھی یہ سلوک کیا جانا چاہیے. اور باقی مداخلت کے بغیر سیاسی عمل ہونا چاہیے. ایک دن میں ملک کے اندر انتخاب ہو تاکہ کسی کو اس میں کسی قسم کا فردر سوال اٹھانے کا موقع نہ ملے. یہ جو انسرٹینٹی ہے, اگر ایک اور متنازع الیکشن آیا تو اس سے انسرٹینٹی بڑھ جائے گی. اور جو پنجاب کے صرف ایک صوبے میں الیکشن ہو اور خیبر پختونخوا کی اسمبلی بھی ٹوٹی ہوئی ہے, وہاں کا ذکر بھی نہ ہو. یعنی عمران خان غور کریں کہ آج تک انہوں نے, ان کی جماعت نے ایک دن بھی یہ مطالبہ نہیں کیا کہ کے پی کے کا بھی الیکشن کرایا جائے. وہ صرف پنجاب کے الیکشن کا ذکر کرتے ہیں. وہ ایک دفعہ بھی انہوں نے اس کا ذکر نہیں کیا کہ کے پی کے کا الیکشن ہونا چاہیے, وہاں پہ بھی ضرورت ہے, مجبوری ہے, فلاں ہے, کچھ بھی. لیکن صرف پنجاب کا الیکشن ضروری ہے, اور پنجاب کا الیکشن بھی موجودہ سیٹ اپ کے ساتھ ضروری ہے.
اور انہی ہینڈلرز کے ساتھ اسی سیٹ اپ کے ساتھ ان کو ضرورت ہے، کیونکہ خان صاحب بغیر سپورٹ کے الیکشن نہیں لڑ سکتے. انہوں نے کبھی اس طرح کا ان کا ایکسپیرینس ہے نہیں. اب تو یہ بات واضح ہو چکی نا کہ ان کا الیکشن جتوایا گیا، ان کا الیکشن بنایا گیا. ابھی ضمنی انتخاب ہوئے ہیں پنجاب کے اندر کچھ، وہ بھی جتوائے گئے انہیں. یہ جو جیت کے جو سی ایم بنا ہے پرویز الہی صاحب، وہ جتوائے گئے ہیں خان صاحب کو وہ الیکشن بھی. جی خان صاحب اگر اپنے الیکشن خود نہ لڑتے ساری سیٹوں پہ، وہ جو ایک خاص فضا تھی، میں اس کو نہیں سر، پنجاب اسمبلی تو کینڈیڈیٹ تھے نا، وہ تو انہوں نے ضمنی میں گزارش سنیں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جن حالات میں وہ الیکشن لڑے گئے وہ ایک اور صورتحال ہے. اور اس میں بھی بڑی وضاحت کے ساتھ ہم آپ کے سوالوں کے جواب دے چکے ہیں کہ جو پی ٹی آئی کے جو مسلم لیگ کے اپنے کینڈیڈیٹ تھے، بیکاز ان کو ٹکٹ نہیں دیا جا سکے اس خاص ارینجمنٹ میں، لہٰذا مجبوری بن گئی ان کو ٹکٹ دینے میں، اور غلط ٹکٹوں کی وجہ سے بہت بڑا فرق آیا، کوئی شک نہیں ہے اس میں. بہت اس کی وضاحتیں ہم کر چکے، لیکن اس کو چھوڑیے. سوال یہ ہے کہ کیا کے پی کے کا الیکشن کبھی ڈیمانڈ ہوا؟ کیا وہاں 90 دن کا اعتراض نہیں ہے؟ عمران خان کو پتا ہے نا 9 سال میری حکومت وہاں رہی ہے. وہاں کیا ہوگا جب تک پنجاب میں ایک بڑے صوبے کے اندر جہاں 60% آبادی رہتی ہے، یہاں پہ اگر میری گورنمنٹ بنتی ہے یا یہاں سے مجھے کوئی بہتر ووٹ ملتا ہے تو اس کا سپل اوور ایفیکٹ آئے گا باقی صوبوں میں، تو پھر میری صورتحال بہتر ہوگی. کیا یہی نہیں ہے؟ صحیح. بہت شکریہ. قمر زمان قاہرہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. کل جو مذاکرات ہیں اس حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ ابھی تک وہ پر امید ہیں. دیکھتے ہیں کہ کل جو 9 بجے یہ سیشن ہونے جا رہا ہے اس میں کیا بات آگے بڑھتی ہے. قاہرہ صاحب کا خیال ہے کہ کوئی سیبوٹاج کی کوشش انہیں ایٹ لیسٹ نظر نہیں آ رہی اس موقع پہ. بریک پہ جائیں گے، جب واپس آئیں گے تو ہمارا کلوزنگ نوٹ ہوگا. آج یوم مزدور ہے، آج اتنی زیادہ پریس کانفرنسز کوئی 11 کے قریب کر دیں. مزدور کی بات تو کی لیکن صرف وہ پریس کانفرنسز اور بیانات تک ہوتی ہے. حالات کوئی اس کے تبدیل کرنے کے بارے میں نہ کوئی سیریس ہے، نہ کوئی پوٹینشیلی انویسٹڈ ہے مزدور کے حالات بہتر کرنے میں. بریک کے بعد سے بات کریں گے ہمارے ساتھ. ویلکم بیک. آج یوم مزدور ہے اور مزدوروں کے نام پر سب نے بڑی سیاست چمکائی، بہت بڑی بڑی تقاریر ہوئی. 11 کے قریب مختلف جو سیاسی لیڈران تھے وہ آج پریس کانفرنس کرنے کے لیے آئے. سیاسی میڈیا پہ ٹاکس ہوئے، خطابات ہوئے، یہ آپ اپنے سامنے اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں. اور بات مزدور کی گئی، لیکن مزدور کی حالات بہتر کبھی ہم نے ہوتے دیکھے نہیں ہیں، کیونکہ مزدور ایک سیاسی تقریر کے لیے بڑا ہی اچھا اور دلکش ٹاپک ہے کہ آپ اس کے حقوق کی بات کریں، آپ اس میں جانب بھی کوٹ کریں، اس میں آپ بڑے بڑے جو بلند و بلند دعوے کریں، لیکن حقیقت میں کچھ ہوتا نہیں ہے. صرف سیاسی مخالفین کو لتاڑا جاتا ہے. مزدور طبقے کے لیے نہ کوئی آج ریلیف کا اعلان ہوا، نہ کوئی ہم دیکھتے ہیں بات سب کرتے ہیں کہ جی ان کی جو بیسک پے ہے وہ بہت زیادہ ہونی چاہیے. کسی نے آج کہا مریم بی بی نے 40,000 ہونی چاہیے، لیکن یہ کرے گا کون؟ یہ حکومت وقت کرے گی. کیا وہ ایسے اقدامات اناؤنس کیے جاتے ہیں؟ نہیں، صرف تقاریر تک یہ سب کچھ رہتا ہے. چھٹی ہوتی ہے جی سرکاری سطح پہ، آپ بھی مناتے ہیں، ہم سب مناتے ہیں، لیکن جس کے نام پہ چھٹی منائی جاتی ہے اس کو آج کے دن کوئی چھٹی نہیں ملتی. سو پاکستان میں مزدور کے نام پہ آج بھی سیاسی معاشی ایکسپلوٹیشن ہوتی رہی ہے اور آج تک ہو رہی ہے. پروگرام کا ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ.